तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आलू मटर पुलाव की बहुत ही टेस्टफुल रेसिपी। तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको बहुत मज़ा आएगा। तो हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं, लाइक करें और आगे अपने दोस्तों को शेयर करें। तो चलें रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अकील अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अकील अहमद फूड सीक्रेट। जहाँ भी रहें खुश रहें, हैप्पी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको बनाना सिखाऊंगा बहुत ही टेस्टफुल रेसिपी आलू मटर पुलाव की। तो आलू मटर पुलाव आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। इसमें क्या क्या मसाले जाएंगे, कौन कौन से इसमें चीज़ें जाएंगी, तमाम चीज़ें मैं आपको डिटेल से बताऊँगा। इंशाल्लाह ताला आपके चावल जो है ना वो परफेक्ट बनकर तैयार होंगे, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टफुल बनकर तैयार होंगे। आपने मेरी वीडियो को फॉलो करना है और एंड तक देखना ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाए। टाइम ज़ाया कि ये आलू मटर पुलाव की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, चूल्हे के ऊपर मैंने कढ़ाई जो मैंने रख दी है। तो अब मैं इसमें शामिल करूँगा। तो ये मेरे पास घी है, घी मेरे आधे कप से थोड़ा सा कम है, तो ये इसमें मैं शामिल कर दूँगा। हाँ, तो घी मैंने जी इसमें आधा कप शामिल कर दिया है। अगर आपके पास ऑयल है तो आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से चावल जो है बहुत टेस्टफुल बनते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आलू मटर पुलाव की बहुत ही टेस्टफुल रेसिपी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। इसमें कौन कौन से मसाले जाएंगे वो आपको सब डिटेल से बताऊँगा। दो अदर मेरे पास बड़े साइज के प्याज थे जिसको मैंने ब्रीक काट लिया, तो इसको शामिल करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखिए मैंने प्याज जो है मैं इसमें शामिल कर दिए हैं। तो एक एक चीज़ आपने देखनी है, मैं कौन से मसाले इसमें शामिल करूँगा, किस तरीके से बनाऊँगा ताकि आपके चावल का जो रेसिपी है वो परफेक्ट बनकर तैयार हो सके। तो प्याज़ों को मैं डार्क ब्राउन करूँगा, हल्का ब्राउन नहीं करना, इसको मैंने कलर देना है तो इसको मैं डार्क करूँगा। आइए तो ये देखिए जी प्याज मेरे जो वो डार्क ब्राउन जो वो हो रहे हैं, तो अब इसमें मैं शामिल करूँगा। तो ये मेरे पास कुछ खड़े मसाले हैं। इसमें बादियान के फूल की 3-4 पत्तियाँ हैं, 4 मेरे पास लौंग है, एक बड़ी इलायची है। जब भी आपने बड़ी इलायची डाली तो इसका जो मुंह है ना वो आपने खोल लेना है। तो ये मेरे पास दालचीनी एक छोटा टुकड़ा है। तो ये तेज़ पत्ता है, तो इसके मैंने एक पत्ता तो इसके मैंने 4 टुकड़े कर लिए। तो ये काली मिर्च है, तो ये मेरे 7 से 8 है, तो इसे शामिल कर दूँगा। खड़े मसाले डालने से इसकी खुशबू जो है ना वो बहुत ही अच्छी प्यारी खुशबू जो है वो आ जाती है। तो ये देखिए मेरे जी अपना ब्राउन जो है ना प्याज मेरे हो गया। तो आपने चमचा जो है वो मसलसल आपने हिलाते रहना है ताकि आपके प्याज़ों का कलर जो है ना वो सारा एक जैसा हो जाए। अगर आप प्याज में चमचा मारना छोड़ देंगे तो आपके प्याज आधे सफ़ेद हो जाएंगे और आधे जो है वो ब्राउन हो जाएंगे। तो ये देखें जी मेरे प्याज जो है वो अच्छे तरीके से ब्राउन हो गए। अब इसमें शामिल करूँगा। तो ये मेरे पास लहसुन अदरक और सब्ज़ मिर्ची, इसको मैंने ब्रीक चॉप कर दी, तो इसमें शामिल करूँगा। बिस्मिल्लाह को मैंने 1-2 मिनट मैंने घी के साथ मैंने भून लिया है। तो अब इसमें मैं शामिल करूँगा। तो ये मेरे पास 2 अदद टमाटर थे, इसको मैंने ब्रीक ब्रीक काट लिया, तो इसमें शामिल करूँगा। बिस्मिल्लाह। टमाटर मेरे वो सॉफ्ट हो गए। अब इसमें मैं शामिल करूँगा स्पाइसेस। तो हाँ, तो 1 चम्मच इसमें लाल मिर्च के शामिल करूँगा। सफ़ेद नमक इसमें शामिल करूँगा मैं 1.5 चम्मच। खुश्क धनिया 1 चम्मच। ज़ीरा 1 चम्मच। तो हल्दी जो है वो ऑप्शनल है। अगर आप हल्दी डालना चाहते हैं तो आप हल्दी जो है ना वो इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि हल्दी डालने से चावलों का कलर जो है ना वो येलो पीला हो जाता है। तो अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल लें। हाँ, तो मैंने चावल में हल्दी जो है ना मैं शामिल नहीं करता, तो मैंने इसमें हल्दी जो है वो मैंने नहीं डाली। तो ये देखिए मेरा मसाला है वो मेरा तैयार हो गया। ये देखिए माशाल्लाह घी जो है छोड़ दिया मसाले ने। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आलू मटर पुलाव की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी, बहुत टेस्टफुल रेसिपी। आप मेरी वीडियो को फॉलो करके बनाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आप के चावल जो है ना पुलाव जो है वो परफेक्ट बनकर तैयार होगा। तो ये मेरे पास 1 पाव आलू है, जिसको मैंने ब्रीक ब्रीक इस तरह लंबाई में इसको मैंने काट लिया है। तो काटने के बाद मैंने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया, तो ये शामिल कर। तो ये मेरे पास 1 पाव से थोड़े से ज़्यादा मेरे पास मटर थे, तो मैंने इसको अच्छी तरीके से वॉश कर लिया। तो इसको मैंने निकाल दिया, फिर शामिल कर दिया। तो आप अच्छे तरीके से मैं इसको मिक्स कर लूँगा।
تو یہ دیکھیں جی میں نے اس میں آلو جو اور مٹر جو میں نے اس میں ڈال دیے. تو جناب اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. تو جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے تو اس کا دل سے شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اس میں تھوڑا سا پانی شامل کروں گا تاکہ ہمارے جو مٹر اور آلو ہے وہ اچھے طریقے سے وہ گل جائے. تو یہ دیکھیے میں نے اس میں پانی شامل کر دیا. تو اب میں اس کو 4 سے 5 منٹ جو ہے اچھے طریقے سے اس کو گلا دوں گا. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ دیکھیں جی میرا مسالہ جو ہے وہ بالکل تیار ہو گیا. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرے آلو جو ہے وہ اچھے طریقے سے دیکھیں ماشاءاللہ گل گئے. یہ دیکھیں آلو میرے گل گئے, مٹر بھی میرے گل گئے. تو اب اس میں شامل کروں گا پانی. تو 3 پاؤ میرے پاس چاول تھے. تو چاولوں کو میں نے گلاس کے ساتھ میجرمنٹ کیا تھا. 2.5 گلاس جو ہے نا وہ چاول کے بنتے ہیں. تو یہ میرے پاس 2.5 گلاس چاول کے تھے. تو اب اس میں پانی جو ہے نا وہ ڈبل جائے گا. تو 5 گلاس میں نے پانی جو ہے اس میں شامل کر دیا ہے. تو یہ اس میں شامل کر دوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو 5 گلاس پانی جو ہے وہ ڈبل جاتا ہے. تو 5 گلاس میں نے اس میں شامل کر دیا. تو اس سٹیج پہ آپ نے کیا کرنا ہے, تو آپ نے نمک جو ہے وہ چیک کر لینا. اگر نمک آپ کا ٹھیک ہے تو پھر اوکے. اگر نمک کم ہے تو آپ اس سٹیج پہ نمک جو ہے وہ شامل کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی اس طریقے سے آپ اس میں نمک جو ہے وہ چیک کر لینا. ہاں تو میرا نمک پرفیکٹ ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو اب میں اس کو ایک ابال ڈالوں گا. اس کے بعد میں چاول جو ہے وہ شامل کروں گا. جی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ دیکھیں جی میرے پانی کو ابال آ گیا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی کتنی خوشبوئیں اس میں کی آ رہی ہیں. میں نے ڈھکن کڑھائی کا نیچے اتارا ہے تو خوشبوئیں آنا شروع ہو گئی ہیں. تو اب میں اس میں شامل کروں گا. تو یہ میرے پاس باسمتی چاول تھے 3 پاؤ. تو میں نے اس کو اچھے طریقے سے 2-3 پانی میں نے دھو لیا تھا. دھونے کے بعد میں نے اس کو 20 منٹ کے لیے پانی میں بھگو کے رکھ دیا تھا. تو اب میں اس میں شامل کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جو یہ کہ میں نے پانی سے میں چاول میں نے شامل کر دیے ہیں. تو یہ میرے پاس اسپیشل خوشبودار گرم مسالہ ہے. تو یہ میں نے خود تیار کیا ہے. اس کی ریسپی جو ہے وہ میں نے اپنے چینل پہ دی ہوئی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ مسالہ ڈالنے سے چاول کی خوشبو ہے نا وہ 100 گنا زیادہ ہو جائے گی. تو یہ دیکھیں جی میں نے اچھی طریقے سے مکس کر دیا ہے. تو اب میں اس کو 4 سے 5 منٹ جو ہے پکا دوں گا. الرحمن الرحیم. تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی میرے چاولوں کو پانی جو ہے وہ خشک ہو گیا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرے چاول جو ہے وہ بالکل تیار ہو گئے. یہ دیکھیں ایک ایک دانہ جو ہے نا وہ آپ کو نظر آئے گا. ماشاءاللہ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں. تو اب میں اس کو لگاؤں گا دم پر. تو یہ دیکھیں جی میرے آج کے جو آلو مٹر پلاؤ تھا وہ بن کر تیار ہو گیا. تو اب اس میں شامل کروں گا. تو یہ میرے پاس سبز مرچیں ہیں فلیور کے لیے, خوشبو کے لیے. تو یہ میں اس میں شامل کر دوں گا. پونا جو ہے نا وہ میں نے اس کے اوپر رکھ دیا ہے. تو اب اس کو میں 10 سے جو 12 منٹ ہے نا وہ میں اس کو دم دوں گا. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے جی 10 منٹ میں نے دم دیا تھا. تو یہ دیکھیں جی میرے چاول جو ہے ماشاءاللہ بن کر تیار ہو گئے. تو میں اب آپ کو چیک کراتا ہوں. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی کتنے کھلے کھلے اور کتنے ایک ایک دانہ جو ہے نا وہ آپ کو نظر آئے گا. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرا آج کا جو آلو مٹر پلاؤ تھا وہ بن کر تیار ہو گیا. تو چلو میں آپ کو اس کی جو ہے نا وہ فائنل لک چیک کراتا ہوں. ہاں جو میری آج کی ریسپی تھی آلو مٹر پلاؤ کی وہ بن کر تیار ہو گئی ہے. تو اگلی ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہوں گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.